अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातहू। नाजरीन मोहतरम, क्या आप इस वक्त किसी मुश्किल, परेशानी, बीमारी, माली तंगी या ज़हनी दबाव से गुज़र रहे हैं? क्या आपको लगता है कि दुआएं मांग मांग कर थक गए हैं, लेकिन हालात बदलने का नाम नहीं ले रहे? अगर ऐसा है तो आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि हो सकता है आपकी ज़िंदगी में जो कुछ हो रहा है वो अल्लाह की नाराज़गी नहीं, बल्कि अल्लाह की तरफ से आने वाले 4 ख़ास इशारे हों। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जब अल्लाह पाक अपने बंदे से मोहब्बत करता है तो इसे आज़माइशों के ज़रिए अपने करीब कर लेता है। आज हम जानेंगे कि मुश्किल वक्त में अल्लाह पाक अपने बंदों को कौन से इशारे देता है, जिन्हें समझकर इंसान मायूसी से निकलकर उम्मीद, सुकून और कामयाबी की तरफ बढ़ सकता है। लिहाजा मुश्किल वक्त में हिम्मत ना हारें, बल्कि इस बात की तरफ तवज्जो दें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपसे क्या फरमा रहा है और वो कौन से 4 इशारे हैं जिन्हें समझकर आप मायूसियों से निकल सकते हैं। और ये 4 इशारे हम समझेंगे हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात, अक़वाल और बसीरत की रोशनी में। नाज़रीन मोहतरम, अगर मुश्किल वक्त हो तो हिम्मत नहीं हारनी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का पहला इशारा समझिए, और वो है रास्ता बंद होना। अक्सर ऐसा होता है कि इंसान एक काम के लिए पूरी कोशिश करता है, मेहनत लगाता है, अपनी जान लगा देता है, मगर फिर भी कामयाबी नहीं मिलती, नौकरी नहीं मिलती, कारोबार नहीं चलता, रिश्ते तय नहीं होता, मंसूबे नाकाम हो जाते हैं। बाज़ औक़ात इंसान समझता है कि सब कुछ ख़त्म हो गया, लेकिन हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं कि अल्लाह पाक जिस रास्ते को बंद करता है उसके पीछे कोई ना कोई हिकमत ज़रूर होती है। अगर कोई रास्ता बंद हो जाए तो इस इशारे को समझिए कि उसके पीछे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कोई ख़ास हिकमत मौजूद है। बाज़ औक़ात हम जिस चीज़ को अपनी कामयाबी समझ रहे होते हैं, दर हकीकत वो हमारे लिए नुकसान का सबब बनने वाली होती है। अल्लाह पाक बंद दरवाज़ों के ज़रिए हमें बचा रहा होता है। इसीलिए जब कोई रास्ता बंद हो जाए तो फ़ौरन मायूस ना हो सकता है अल्लाह पाक आपको किसी बेहतर रास्ते की तरफ ले जा रहा हो। इस इशारे को भी समझें और इसके पीछे छुपी हिकमत को भी जानने की कोशिश करें। दूसरा इशारा जो मुश्किल वक्त में भी आपको समझना है, वो है दिल का बार बार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ माइल होना। कभी आपने महसूस किया होगा कि मुश्किल वक्त में अचानक नमाज की तरफ रग़ाबत बढ़ जाती है, कुरान पाक सुनने को दिल चाहता है, ज़िक्र और दुआ में सुकून मिलने लगता है। ये मामूली बात नहीं होती, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एक ख़ास इशारा होता है, ख़ास तौर पर उस वक्त जब आप हिम्मत हार रहे होते हैं। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, अल्लाह पाक जब किसी बंदे को अपना बनाना चाहता है तो इसके दिल में अपनी याद पैदा कर देता है। अगर मुश्किल वक्त में आपका दिल अल्लाह की तरफ खींच रहा है, इसकी तरफ माइल हो रहा है, तो समझ लीजिए कि अल्लाह पाक आपको तन्हा नहीं छोड़ रहा, बल्कि आपको अपने करीब ला रहा है, बल्कि अपने कुर्ब की तरफ बुला रहा है। बस आपने हिम्मत नहीं हारनी, मुश्किल हालात गुजर जाएंगे। तीसरा इशारा है आजमाइशों के बावजूद अंदर से एक उम्मीद बाकी रहना। बाज़ लोग बज़ाहिर हर तरफ से मुश्किलात में घिरे होते हैं, लेकिन फिर भी उनके दिल में एक अजीब सी उम्मीद ज़िंदा रहती है। इन्हें कहीं ना कहीं यकीन होता है कि एक दिन सब बेहतर हो जाएगा, अल्लाह पाक मेरी मदद करेगा। ये उम्मीद इंसान की अपनी ताकत नहीं होती। नाज़रीन मोहतरम, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता होती है। कुरान पाक हमें मायूस होने से मना करता है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, उम्मीद ख़त्म हो जाए तो समझो तुमने अल्लाह पर यकीन कमज़ोर कर दिया है। अगर तमाम मुश्किलात के बावजूद आपके दिल में उम्मीद मौजूद है तो ये अल्लाह का तीसरा इशारा है कि अभी रहमत के दरवाज़े आप पर बंद नहीं हुए। लिहाजा हिम्मत ना हारो,
مشکل وقت گزر جائے گا۔ چوتھا اشارہ ناظرین محترم بہت اہم ہے اور وہ ہے بار بار صبر ملنا۔ مشکل وقت میں انسان جلد نتائج چاہتا ہے کیونکہ انسان فطرت جلد باز ہے۔ جب آزمائش کی گھڑی آتی ہے تو اس کی کوشش ہوتی ہے کہ جلد از جلد اسے کامیابی مل جائے، لیکن اللہ پاک بعض اوقات اپنے بندوں کو صبر بھی سکھانا چاہتا ہے کیونکہ صبر کے بغیر بڑی کامیابیاں نہیں ملتی۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں، صبر وہ عبادت ہے جس کا اجر اللہ پاک خود عطا فرماتا ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں بار بار ایسے حالات آ رہے ہیں جو آپ کو برداشت، حوصلہ اور انتظار سکھا رہے ہیں تو یہ بھی اللہ رب العزت کا ایک اشارہ ہے، اور مشکل وقت میں اس اشارے کو بھی سمجھنا ضروری ہے۔ ناظرین محترم، اللہ پاک آپ کی شخصیت کو مضبوط بنا رہا ہے، آپ کو آنے والی نعمتوں کے لیے تیار کر رہا ہے۔ ان باتوں کو سمجھنا اور ان کے اشاروں کو پہچاننا بہت ضروری ہے، خاص طور پر اگر آپ کسی مشکل وقت یا آزمائش سے گزر رہے ہیں، حالات تنگ نظر آ رہے ہیں اور کہیں سے کوئی راستہ بنتا دکھائی نہیں دیتا، تو ان 4 اشاروں پر غور کریں اور دیکھیں کہ کیا یہ آپ کی زندگی میں بھی موجود ہیں۔ اگر ہیں تو پھر اللہ پاک کی حکمتوں کو سمجھنا شروع کر دیں۔ ناظرین محترم، یہ ایسے اشارے ہیں جو انسان کی زندگی کو آسان بنا دیتے ہیں۔ خاص طور پر مشکل وقت میں انسان کی ہمت اور حوصلہ بڑھ جاتا ہے، اور آپ کو ہمت تو ویسے بھی نہیں ہارنی۔ مشکل وقت آتا ہے اور گزر جاتا ہے، اور مشکل کے ساتھ آسانی بھی موجود ہوتی ہے، لہٰذا اپنے اللہ پر یقین، توکل اور بھروسہ ہمیشہ قائم رکھیں۔ اللہ پاک اپنے بندے کے لیے جو بھی کرتا ہے اس کے حق میں بہتر کرتا ہے۔ ناظرین محترم، یاد رکھیے، ہر مشکل سزا نہیں ہوتی، ہر آزمائش بدقسمتی نہیں ہوتی، اور ہر تاخیر ناکامی نہیں ہوتی۔ کبھی کبھی اللہ پاک آپ کو گرانے کے لیے نہیں بلکہ سنوارنے کے لیے آزماتا ہے، لہٰذا اپنے رب کے اشاروں کو بھی سمجھیے۔ مشکل وقت میں اپنے آپ کو الجھانے کی بجائے اپنے رب کی حکمتوں پر غور کریں تاکہ آپ کی زندگی آپ پر آسان کر دی جائے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب کا ایک خوبصورت قول ہے، اللہ پاک سے تعلق مضبوط ہو جائے تو حالات کی سختیاں انسان کو توڑ نہیں سکتی۔ اسی لیے مشکل وقت میں شکایت کم اور دعا زیادہ کریں، ہمت نہ ہاریے، حوصلہ نہ چھوڑیے۔ اللہ پاک آپ کے ساتھ ہے، اور یہ یقین آپ کے دل میں ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت آپ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا۔ مایوسی کم اور امید زیادہ رکھیے، لوگوں سے کم اور اللہ پاک سے زیادہ توقع رکھیں۔ اگر آپ اس وقت کسی آزمائش سے گزر رہے ہیں تو آج اللہ رب العزت کے یہ 4 اشارے ضرور یاد رکھیے اور انہیں اپنے مشکل وقت میں سمجھنے کی کوشش کریں۔ 1. راستہ بند ہونا، 2. دل کا اللہ کی طرف مائل ہونا، 3. امید کا دل میں باقی رہنا، 4. صبر سیکھنا۔ ممکن ہے آپ کی زندگی کا سب سے خوبصورت موڑ قریب ہو اور آپ کو ابھی اس کا احساس نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر پریشانی آسان فرمائے، ہر مشکل دور فرمائے اور آپ کے دل کو سکون اور یقین عطا فرمائے۔ ناظرین محترم، جب اللہ پاک مدد فرماتا ہے تو انسان کو گمان بھی نہیں ہوتا کہ کہاں سے اس کے لیے وسیلہ اور اسباب پیدا کر دیے جاتے ہیں، لیکن یقین کا ہونا بہت ضروری ہے۔ جتنا کامل یقین ہوگا، کامیابی اتنی ہی یقینی ہوگی۔